सबसे मजबूत सल्तनतों में से एक सल्तनत यानी मुगल सल्तनत के दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन हुमायूं के बारे में। मुगल सल्तनत सीरीज की पहली वीडियो में हम आपको बाबर के बारे में बता चुके हैं कि आखिर बाबर किस तरह से हिंदुस्तान में आया था और वो किस तरह से इतनी मजबूत और बड़ी सल्तनत को हराकर मुगल सल्तनत की बुनियाद रखने में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो की रिएक्शन देने आ रहे हैं RH नेटवर्क, इनके चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी बेहतरीन वीडियो है आज की। आज हम बात करेंगे अपने इंडिया के यानी कि भारत देश के मुग़ल हुकूमत के दूसरे बादशाह हुमायूं की। हुमायूं कौन था, कब पैदा हुआ था, कब उसकी वफ़ात हुई और किस तरह से क्या क्या हुआ था, पूरी सच्चाई पूरी हकीकत इस वीडियो के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे। और मुग़ल हुकूमत की जो बुनियाद रखी थी वो ज़हीरुद्दीन बाबर ने रखी थी। बाबर का बेटा हुमायूं था और हुमायूं ने जो हुकूमत की थी उसके ही कुछ सालों बाद क्या बोलते हैं उसे हुकूमत छीन ली गई थी। ऐसी हालत कर दी गई थी कि वो जंगलों में भटका और तरस रहा था, मतलब तमाम परेशानी अजियतें थी उसके साथ। लेकिन हुमायूं ने हिम्मत नहीं हारी, फिर से फ़ौज तैयार की और दिल्ली पे जाके हमला किया और फिर से अपनी मुग़ल हुकूमत को हासिल किया, जिसके बाद कई सौ साल तक के मुग़ल राज आगे चला। तो आइए हम लोग इस वीडियो के जरिए से जानेंगे हुमायूं के बारे में। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, बड़ी इंपॉर्टेंट और बहुत बेहतरीन वीडियो है आज की। तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। और वीडियो अच्छी लगा करे तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को शेयर ज़रूर किया करिए और वीडियो को लाइक किया करिए। दोस्तों आज बात होगी भारत देश की सबसे मजबूत सल्तनतों में से एक सल्तनत यानी मुगल सल्तनत के दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन हुमायूं के बारे में। मुगल सल्तनत सीरीज की पहली वीडियो में हम आपको बाबर के बारे में बता चुके हैं कि आखिर बाबर किस तरह से हिंदुस्तान में आया था और वो किस तरह से इतनी मजबूत और बड़ी सल्तनत को हराकर मुगल सल्तनत की बुनियाद रखने में कामयाब हो गया था। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आखिर मुगल सल्तनत का दूसरा सुल्तान यानी हुमायूं कौन था, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कैसे गुजारी और उनके दौर में मुगल सल्तनत का कैसा हाल रहा। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि इतनी बड़ी सल्तनत का सुल्तान होने के बावजूद भी आखिर अचानक ऐसा क्या हो गया था कि हुमायूं को 2 वक्त की रोटी भी नहीं मिल पा रही थी। उसने अपनी आधी उम्र जंगलों में ही भटक भटक कर गुजार दी थी। साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि आखिर बहुत से लोग जो ये दावा करते हैं कि मुगल सल्तनत के सारे राजा हिंदुस्तान में सिर्फ और सिर्फ गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाने आए थे, तो उनके दावे में क्या सच्चाई है? क्या सच में सारे मुगल सुल्तान हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी बढ़ाने आए थे, पूरे हिंदुस्तान को मुसलमान बनाने आए थे? तो इस तरह की तमाम चीजें आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बस मेरी आपसे छोटी सी गुजारिश है कि नए आने वाले दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस करें और हमारी हौसला अफजाई के लिए हमेशा की तरह हमारी इस वीडियो को भी लाइक कर दें ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस का सिलसिला हम जारी रख सकें। दोस्तों हुमायूं की पैदाइश 1508 में काबुल शहर में हुई थी जो आज अफगानिस्तान देश में मौजूद है। हुमायूं के वालिद यानी फादर का नाम ज़हीरुद्दीन बाबर था जो हिंदुस्तान में मुगल सल्तनत के फाउंडर माने जाते हैं। हुमायूं के 3 भाई थे। कहा जाता है कि जब हुमायूं की उम्र सिर्फ 15 साल थी तभी से ही वो अपने वालिद यानी बाबर को सल्तनत के मामले में मशवरे देने लगा था और ज़हीरुद्दीन बाबर भी हुमायूं की इतनी कम उम्र होने के बावजूद भी उसके मशवरे को बहुत अहमियत दिया करता था। हिस्ट्री की बहुत सारी बुक से ये बात मालूम चलती है कि जब ज़हीरुद्दीन बाबर ने भारत पर हमला किया था और भारत को फतह किया था तो उस जंग में भी हुमायूं का बहुत अहम किरदार था। हर मौके पर हुमायूं ने अपने फादर यानी ज़हीरुद्दीन बाबर की बहुत मदद की थी। भारत की जीत में बाबर की सबसे अहम और सबसे बड़ी जंग जिसे हम पानीपत की जंग के नाम से जानते हैं, उसकी जीत में भी बाबर की तरफ से हुमायूं ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था। कहा जाता है कि जब बाबर ने 1526 की लड़ाई में इब्राहिम लोदी को हरा दिया था और उसके बाद वो दिल्ली की सल्तनत पर कब्जा करने के लिए दिल्ली की तरफ रवाना हुआ तो आगरा में उसकी मुलाकात उसके बेटे हुमायूं से हुई। हुमायूं ने अपने वालिद बाबर को कीमती खजानों के साथ साथ कोहिनूर हीरा भी पेश किया, लेकिन बाबर ने हुमायूं की बहादुरी और होशियारी से खुश होकर कोहिनूर हीरे के साथ साथ वो सारा माल तोहफे के तौर पर हुमायूं को ही वापस कर दिया था। 1528 में ज़हीरुद्दीन बाबर ने हिसार और फिरोजा जैसे अपनी सल्तनत के कीमती इलाकों को अपने बेटे हुमायूं के सुपुर्द कर दिया था, जो इस बात की तरफ इशारा था कि बाबर भी मरने के बाद अपने सारे बेटों में से हुमायूं को ही अपना अगला सुल्तान बनाना चाहता है। कहा जाता है कि बाबर ने अपने बेटे हुमायूं को मरने से पहले ये नसीहत की थी कि ऐ हुमायूं, अगर मेरे मरने के बाद मेरी सल्तनत तुम्हारे पास आ जाए तो तुम अपने भाइयों के साथ अच्छा सलूक करना, यानी उनके साथ जुल्म सितम न करना। हुमायूं ने भी अपने बाप यानी ज़हीरुद्दीन बाबर से ये वादा कर लिया था कि जब उसके पास ये सल्तनत आएगी तो वो अपने भाइयों का बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखेगा। आखिरकार 1530 में बाबर की वफात हो गई। जिस वक्त बाबर की वफात हुई उस वक्त हुमायूं की उम्र सिर्फ 22 साल थी, यानी 22 साल की उम्र में ही हुमायूं मुगल सल्तनत का दूसरा सुल्तान बना दिया गया था। बाबर के बाद जैसे ही हुमायूं मुगल सल्तनत का अगला सुल्तान बना वैसे ही बागियों ने अपने सर उठाना शुरू कर दिए। किसी इलाके में बाबर के दौर के आला अफसर बगावत कर रहे थे तो किसी इलाके में तो खुद हुमायूं के भाई ही उसके खिलाफ बगावत कर रहे
تھے। جن بھائیوں کے ساتھ ہمایوں نے اچھا سلوک کرنے کا اپنے والد سے وعدہ لیا تھا، اب وہ بھائی ہی ہمایوں کے خلاف بغاوت کر بیٹھے تھے۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ ہمایوں ایک مست اور سست قسم کا انسان تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ایسی کنڈیشن میں جہاں ہمایوں کو چاہیے تھا کہ وہ سترک رہتا اور اپنی ہوشیاری اور بہادری کے ذریعے سے ساری بغاوتوں کو کچلنا شروع کرتا، لیکن وہیں دوسری طرف ہمایوں نے سستی دکھائی اور اس نے کوئی بھی ایسا کڑا قدم نہیں اٹھایا کہ جس سے وہ اپنی بغاوتوں کو دبا سکے۔ اس سستی کا نتیجہ یہ ہوا کہ دھیرے دھیرے ہمایوں کے ہاتھوں سے سلطنت چلی گئی اور ایک وقت وہ آیا کہ جب دہلی سلطنت پر بھی شیر خان نام کے ایک صوبیدار کا قبضہ ہو گیا، جسے آج ہم سب شیر شاہ سوری کے نام سے جانتے ہیں۔ دوستو، جب ہمایوں کے ہاتھوں سے مغل سلطنت چلی گئی تو ہمایوں اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ کر کابل چلا گیا، جو اس وقت افغانستان دیش میں موجود ہے۔ 1540 سے لے کر 1555 تک یعنی تقریباً 15 سال تک اس نے اپنی پوری زندگی جنگلوں میں ہی بھٹک بھٹک کر گزار دی تھی۔ یہ ہمایوں کے لیے بڑا ہی مشکل دور تھا اور اسی مشکل وقت میں ہی ہمایوں کے سب سے طاقتور اور ہوشیار بیٹے یعنی اکبر کی بھی پیدائش ہوئی تھی۔ لیکن ایسے سنجیدہ حالات میں بھی ہمایوں نے کبھی ہار نہیں مانی۔ وہ پوری کوشش کرتا رہا کہ آخر کس طرح سے اپنے والد یعنی بابر کی سلطنت کو دوبارہ سے حاصل کیا جائے۔ آخرکار 15 سال کی تیاری کے بعد وہ ایک بڑی فوج لے کر اپنی سلطنت کو حاصل کرنے کے لیے دوبارہ دہلی سلطنت کی طرف روانہ ہوا۔ دوسری طرف سے سوری سلطنت کا سلطان یعنی سکندر شاہ بھی 80,000 کی فوج لے کر ہمایوں کے مقابلے کے لیے نکل پڑا۔ 18 جون 1555 یہ وہ دن تھا کہ جس دن بھارت دیش میں مغل سلطنت کی قسمت کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ یعنی اس دن ہمایوں کی فوج نے تعداد میں کم ہونے کے باوجود بھی سوری سلطنت کی 80,000 فوج کو بڑی خطرناک شکست دی تھی، اور اس کے بعد مغل سلطنت بھارت دیش پر اس طرح سے قابض ہو گئی تھی کہ اگلے 300 سالوں تک مغل سلطنت کو ذرہ برابر بھی کوئی بھی نہیں ہلا سکا تھا۔ لیکن شاید قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جس سلطنت کو دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ہمایوں نے اپنی 15 سال کی زندگی جنگلوں میں بھٹک بھٹک کر گزار دی تھی، جب وہ سلطنت 1555 میں ہمایوں کو واپس ملی تو ٹھیک اس کے ایک سال بعد یعنی 1556 میں ہی ہمایوں کا انتقال ہو گیا تھا۔ لیکن ہاں، ہمایوں نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے اس سلطنت کو پھر سے ہرا بھرا کر دیا تھا۔ دوستو، بہت سارے لوگ آج بھی یہ سوچتے ہیں کہ مغل سلطانوں نے ہندوستان پر جو حکومت کی تھی وہ شاید غیر مسلم یعنی ہندو، سکھ، جین، عیسائی جیسے دھرموں کے لوگوں کو مسلمان بنانے کے لیے کی تھی، یعنی دھرم پریورتن کرنے کے لیے کی تھی۔ لیکن اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، کیونکہ آج کی یہ ویڈیو دیکھ کر بھی آپ کو یہ اچھی طرح سے معلوم ہو چکا ہوگا کہ یہ سارے کے سارے دعوے جھوٹ ہیں۔ کیونکہ اگر مغل سلطان ہندوستان میں ہندوؤں کو مسلمان بنانے کے لیے آئے ہوتے تو وہ کبھی بھی مسلم راجاؤں پر حملہ نہیں کرتے۔ حالانکہ حیران کرنے والی بات یہ ہے کہ مغل سلطنت کا پہلا سلطان یعنی بابر جب ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے آیا تھا تو اس کا سب سے پہلا مقابلہ ایک مسلم بادشاہ سے ہوا تھا جس کا نام ابراہیم لودھی تھا۔ یعنی مغلوں کے آنے سے پہلے بھی بھارت پر مسلمانوں کا ہی راج تھا۔ ساتھ ہی ساتھ دھرم پریورتن والی بات جھوٹ ہے۔ اس کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ مغل سلطنت کے دوسرے سلطان یعنی ہمایوں سے جس انسان نے سلطنت چھینی تھی وہ بھی ایک مسلمان تھا جس کا نام شیر شاہ سوری تھا، اور پھر اس کے ٹھیک 15 سال بعد پھر سے ہمایوں نے ایک مسلمان سے ہی اپنی سلطنت کو دوبارہ سے چھین لیا تھا۔ یعنی اس پوری ہسٹری سے یہ معلوم چلتا ہے کہ یہ تمام کی تمام لڑائی سیاست اور سلطنت کی تھی۔ اگر یہ لڑائی دھرم کی ہوتی تو مغل سلطان کبھی بھی مسلمانوں کی ہی فوج پر حملہ نہیں کرتے۔ یہ ساری ہسٹری یہ ثابت کرتی ہے کہ جو لوگ بھی یہ سوچتے ہیں کہ مغلوں نے ہندوستان پر راج ہندوؤں کو مسلمان بنانے کے لیے کیا تھا وہ ایک جھوٹ ہے۔ فی الحال دوستو یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا اپنے بھارت کے مغل حکومت کے دوسرے بادشاہ کی پوری فل کہانی، اور کس طرح سے ہمایوں نے اپنے باپ کی پوری وصیت جو بھی تھی اسے کھرا اترا اور اس نے پھر سے وہ پورا کام کیا مکمل اور اپنی حکومت کو اپنے پھر سے واپس لے لیا۔ یعنی کہ 15 سال کا یہ جو عرصہ تھا ہمایوں نے کڑی محنت کی اور ایک لمبی بڑی فوج تیار کی اور پھر سے جا کے دلی پہ حملہ کیا اور اپنی حکومت واپس لی۔ لیکن افسوس کی بات اس کے ایک ہی سال بعد ہمایوں کی موت ہو گئی۔ لیکن اس کے بعد جو شمالی حکومت وہ تھے اکبر بادشاہ، جلال الدین محمد اکبر جنہیں کہا جاتا ہے، اور مغل ہسٹری کا سب سے طاقتور بادشاہ جو مانا گیا ہے وہ ظہیر الدین اکبر ہی تھے، جلال الدین محمد اکبر تھے، جنہوں نے اس حکومت کو لگ بھگ پورے انڈیا میں پھیلا دی تھی اور بہت مضبوط اور طاقتور ایک سلطنت بن کے ابھری تھی مغل حکومت۔ تو یہ تھا مغل حکومت کا پورا اتہاس۔ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر ضرور کریے گا، اور جو بھی نئے حضرات میرے چینل پہ آتے ہیں تو سبسکرائب کر لیا کریں اور اپنی قیمتی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں، اور بیل آئیکن اس لیے پریس کیا کریں تاکہ جیسے میں ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اب ہم آپ سے پھر سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔